बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरसलान रफ़ीक भट्टी और आप देख रहे हैं सुनो डिजिटल। आज का जो मौजू है वो बड़ा हसास है। हर बंदा यानी पंजाब का हर शहरी इस मौजू के साथ जुड़ा हुआ है और वो है गंदम। गंदम की जो इमदादी कीमत है वो हर साल हुकूमत तय करती है। वो 3000, 2500, 2600, 4000 रुपये फ़ी मन यानी 40 किलोग्राम। लेकिन इस मरतबा हुकूमत ने अभी तक इसकी कोई इमदादी कीमत तय नहीं की। किसान जो है वो उसने गंदम उगाई है, ज़ाहिर है हमारी ज़रूरत है, उसमें फसल भी बड़ी अच्छी हुई, कुछ थोड़ी सी गड़बड़ भी हो गई, कुछ बारिशें हो गई जिसकी वजह से कुछ थोड़ा तख़ीर हुई। लेकिन जनूबी पंजाब में जो कटाई है वो तो तकरीबन 15 दिन हो गए, वहाँ पे गंदम जो है खुले आसमान तले पड़ी है और उसकी अभी तक वो गाहक नहीं मिल रहा। प्राइवेट जो व्यापारी हैं या जो मिडल मैन जिसको हम कहते हैं आड़ती, उन्होंने अपने तौर पे ख़रीदी, सस्ती ख़रीदी 2600 से 2200 से लेके 2600 रुपये फ़ी मन पे। चूँकि हुकूमत ने अपनी जो इमदादी कीमत है वो अभी तक अनाउंस नहीं की। इसकी वजह यह है कि वज़ीर आला की एक तो मसरूफियत बहुत ज़्यादा रही, दूसरा उन्होंने ये कुछ लोगों ने उनको जो उनके करीबी हैं, जो वज़ीर आला हाउस में लोग बैठे हैं और कुछ उनके जो ख़ासकर जो ज़राअत से मुतल्लिक़ जो पुराने लोग थे, उन्होंने कहा जी कि आप इसकी ओपन मार्केट पॉलिसी इस मरतबा दें जो चिकन यानी जिस तरह मुर्गी की कीमत पे हुआ कि जी मुर्गी की कीमत किसी एक जगह पे 500 रुपये किलो है, किसी जगह 600 है, किसी जगह 595 है, किसी जगह 500 नहीं, अकॉर्डिंग टू जो उसके जितनी सफरी अखराजात होते हैं या उस पर जो बार बर्दारी या माल बर्दारी पे जो अखराजात हैं वो निकाल के तो अपनी ओपन मार्केट पॉलिसी यानी इसको भी गंदम को भी खुला छोड़ दें कि जो जिसने काश्तकार है, किसान है या जिसके पास गंदम पड़ी है वो अपनी मर्ज़ी से अपनी कीमत वसूल कर ले। और जो सरकारी महकमे हैं, ख़ासकर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में, उसने एक डाटा ज़रूर मुरतब किया और उसने सिफारिशात अपनी दी। मेरी बात हुई सूबाई वज़ीर ज़राअत आशिक़ किरमानी साहब से। उनका ये कहना था जी कि वो कोई रेट ऐसा सच बताने के लिए तैयार इसलिए नहीं है या उनके पास नहीं आया, लेकिन उनके ज़हन में रेट था कि 4000 प्लस पे होना चाहिए, चूँकि हमारी जो इनपुट्स यानी खाद हैं, बीज है, पानी है और उसके साथ साथ डीज़ल है, ट्यूबवेल का ख़र्चा है, बिजली के ख़र्चे डाल के वो तकरीबन कोई 4000 से ऊपर जाता है फ़ी मन की जो औसत कीमत है। तो उनका ये कहना था जी कि वज़ीर आला साहब अगर चाहें अनाउंस कर दें तो वो भी कर देंगे, लेकिन होना यही है कि अभी तक जो है ओपन मार्केट पॉलिसी की तरफ जो है हुकूमत गामज़न है। उसका मसला ये है जी कि जिसके पास गंदम है वो अपनी मर्ज़ी की कीमत बाज़ार से ले ले, आड़ती से ले ले, जिसको उसको सूट करती है कि अगर उसको सूट करती है 3000 रुपये मन पे तो वो 3000 रुपये फ़ी 40 किलोग्राम ले ले। चूँकि एक मसला ये आता है कि गंदम जब सरकारी की ख़रीदी जाती है सरकारी गोदामों के लिए, स्टोरेज के लिए, तो उसमें एक बारदाना यानी जो बोरी है पोली प्रोपलीन की जो सफ़ेद रंग का बैग होता है उसके ऊपर फिर ब्लैकमेलिंग शुरू हो जाती है। वो महकमा ज़राअत के लोग, फिर उसके बाद ज़िले इंतज़ामिया के लोग और दीगर जो इदारे हैं, मैं उन किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, लेकिन उनकी मजबूरी है कि अगर एक बंदे के पास उसको बैग चाहिए 200 किलो वाले तो वो उसको मिलते हैं 100, अगर उसको 100 चाहिए तो उसको मिलते हैं 20-22। उसके बाद एक प्रायोरिटी लिस्ट होती है कि जो बड़े काश्तकार हैं, ज़ाहिर है उनका राब्ते भी होते हैं उनके ऊपर तक, तो वो ये करते हैं कि उनको ज़्यादा ओब्लाइज किया जाता है। तो जो छोटा ज़िम्मेदार है ना, हमेशा से ये 75 साल तारीख़ है हमारे मुल्क की कि छोटा जो ज़िम्मेदार है उसमें ये है कि वो बेचारा पिसता है। उसने खाद भी महंगी ख़रीदी है, DAP भी महंगी ख़रीदी है, उसने जो है यूरिया भी महंगा ख़रीदा है, उसका पानी भी बेचारा का आखिर पे कहीं उसका खेत है जो या किस्मत या नसीब, अगर बड़े लोग जो शुरू में हैं वो पानी छोड़ दें तो वो कर ले, अगर वो नहीं है तो उसने बेचारे ने ट्रैक्टर भी जो है वो किराए पे लेकर अपना खेत जो है उसमें हल जो है वो चलाना है और उसके बाद वो डीज़ल के पैसे भी उसको पड़ते हैं। फिर अगर उसने कहीं ट्यूबवेल लगा ही लिया कहीं से कारकुर के, सोलराइजेशन पे बड़ा ज़ोर है हुकूमत का, लेकिन अभी तक ट्यूबवेल वाली जो चीज़ें हैं वो बहुत सारा काम होने वाला है सोलराइजेशन पे। मैं वापस आता हूँ जो असल हमारा था मसला कि जी गंदम क्यों नहीं हमारे मुल्क में हम खुद कफील होते। पहले हम गंदम ज़्यादा उगा लेते हैं, फिर वो स्टोरेज पे चली जाती है, फिर हम बार बार शोर करते हैं जी कि इसको मुल्क से बाहर भेजें, इसको एक्सपोर्ट कर दें। हम क्यों ये काम करते हैं, फिर उसके बाद हम उसको इंपोर्ट करते हैं बाद में। ये अजीब एक वतीरा पिछले 4-5 साल से चल रहा है कि वाफिर बम्पर क्रॉप हमारी होती है, उसके बाद हम गंदम एक्सपोर्ट करने के लिए भाग दौड़ करते हैं, हम बाहर भेज देते हैं, फिर उसके बाद हम दोबारा शुरू हो जाते हैं जी कि अब हमारे स्टॉक जो है वो कम हो गए, या अंग्रेज़ी में जिसको कहते हैं डिप्लीट होना, कि आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, जिस तरह अगर आपने कभी गौर किया हो कि गंदम का जो स्टोरेज होती है उसमें जब वो चल रही होती है, पिस रही होती है, तो उसमें अब वो आहिस्ता आहिस्ता दाने नीचे जा रहे होते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता जब दाने गंदम के नीचे जाते हैं तो हम बाहर से किसी भी मुल्क से, उसमें ख़ासकर हम रूस से, यूक्रेन से और दो जो ममालिक हैं हमारे दोस्त ममालिक, उनसे हम अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, बड़ी दूर दूर से हम गंदम मंगाते हैं। लेकिन हम अपनी ज़रूरियात के मुताबिक, हमें चाहिए ये कि हम अपनी ज़रूरियात के मुताबिक जितनी गंदम हमें दरकार है
اس کے اوپر سے کچھ ظاہر ہے، یہ تو حکم ہے خدا کا بھی کہ جناب اپنی ضرورت کے مطابق غلہ جو ہے، اناج جو ہے، اس کو محفوظ بناؤ۔ اور حضرت یوسف علیہ السلام کے وہ جو ہے انہوں نے کس طرح 7 سال قحط کے گزارے، ہمیں ان سے سبق لینا چاہیے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ ہمارے تو دین کا حکم ہے کہ جی ہمیں ہر چیز میں میانہ روی رکھیں۔ ہم آلو کی فصل ہوتی ہے تو بمپر کراپ ہو جاتی ہے، آلو جو ہے وہ 10 روپے 20 روپے پہ آ جاتا ہے۔ ہم پیاز کی فصل پہ جاتے ہیں تو وہ 50 روپے کلو پہ آ جاتا ہے، 30 روپے کلو پہ آ جاتا ہے، اور جب وہ شارٹیج ہوتی ہے وہ 300 روپے کلو تک بھی چلا جاتا ہے۔ اسی طرح ٹماٹر ہے۔ ہمیں حصولی طور پہ اصول یہ ہے کہ ہمیں ڈیمانڈ اور سپلائی کے حساب سے دیکھنا ہے کہ جناب گندم کی ہماری ڈیمانڈ کتنی ہے، سپلائی کتنی ہے۔ ابھی ایک اچھا اقدام جو حکومت نے ماضی میں بالکل قریب میں کیا کہ بین الصوبائی جو پابندی تھی اس کو ختم کیا وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے، کہ تاکہ کسان اگر پنجاب میں اس کو قیمت کم مل رہی ہے تو کے پی میں اس کی قیمت اس لیے زیادہ ہے کہ وہاں افغانستان بڑی جاتی ہے گندم، وہاں سے کے پی سے، تو ادھر والے جو ریٹ ہیں وہ ہمارے سے 400 500 ایون 1000 روپیہ من کے پیچھے بھی زیادہ مل جاتا ہے انہیں، تو وہ خوش ہو کے بیچتے ہیں، سودا ہو جاتا ہے وہ بیچ دیتے ہیں۔ اس میں اوپن مارکیٹ پالیسی کے فائدے بھی بہت ہیں اور نقصان بھی ہوں گے ہمیں، ظاہر ہے دونوں جانب دیکھنے ہیں، چونکہ آئینہ اور سکے کے بھی 2 رخ ہوتے ہیں، تو ہمیں سکے کا ایک ہی رخ نہیں دیکھنا، دونوں رخ دیکھنے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ اپنی ضرورت کے مطابق، یعنی پنجاب کی عوام کے مطابق جتنی ضرورت ہے ہمیں اتنی کم از کم ہمارے گودام ہیں، ہمارے پاس بہت سارا ذخیرہ ہو سکتا ہے، وہ ہم کریں۔ کرنے کے بعد جو ہمارے پاس وافر ہے وہ کسان سے کہیں کہ جناب آپ اس کو بیچ دیں اپنی قیمت پہ جدھر چاہیں آپ، لیکن یہ ضرور ہونا چاہیے کہ کوئی سرکاری قیمت اس کی جلدی اناؤنس ہو جائے تاکہ کسان کو بھی پتہ چل جائے۔ جو آڑتی جو ہے وہ بہت فائدہ اٹھاتا ہے، 2200 2300 2500 2600 روپے تک کی گندم ابھی جو ہے پچھلے دنوں بکی ہے 1 من کی، اور اس پہ نقصان کاشتکار کا، اگر اس کو 3000 روپے پہ وہ گھر پڑتی ہے تو وہ 2600 روپے پہ دے رہا ہے، اس کا مطلب 400 روپیہ اس کو فی من نقصان ہو رہا ہے، تو وہ نقصان کیسے پورا کرے گا؟ اس کا یہی ہوتا ہے سوچ پھر کہ کاروبار میں چلو جی اس میں اگر گندم کی فصل میں پیسے پورے نہیں ہوئے تو ہم چاول کی فصل میں کر لیں گے، آلو کی فصل میں کر لیں گے، سبزیوں کی فصل میں کر لیں گے، یا کچھ اور ایسی اناج، گنا ویسے ہی ہمارے کاٹن ہمارے ملک سے آلموسٹ ختم ہو رہی، لیکن ہمارے ملک کی جو ہماری ہم ریڑھ کی ہڈی کہتے ہیں جی کہ ہمارا زراعت ریڑھ کی ہڈی ہے، تو ہماری جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس کو ہم نے توانا کرنا ہے۔ ہماری گندم مین فصل ہے، اس کو ہم نے ہر صورت پریزرو کرنا ہے، اس کو ہم نے یہ کرنا ہے۔ میری آپ تمام جو میرے سننے والے سنو ڈیجیٹل کے، میری ان سے دیکھنے والوں سے بھی یہی ہے کہ اس فصل کے لیے تمام لوگ مل کر کام کریں۔ کسان بیچارے سراپا احتجاج ہیں، کبھی کوئی پشاور جا کے پریس کانفرنس کر رہا ہے، کوئی کوئٹہ میں کر رہا ہے، کوئی جو ہے وہ لاہور میں بے دے کر رہے ہیں، اور یہ ہم نے ماضی میں دیکھا کہ گندم کو یہاں پہ آگ بھی لگائی گئی جو کہ بہت زیادہ زیادتی، سراسر زیادتی ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، کسان کو اس کی محنت کا پھل ملنا چاہیے، اور ہمارے دین اور مذہب یہی کہتا ہے کہ جو جس کی محنت ہے اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کی اجرت ادا کر دی جائے۔ تو میری سب لوگوں سے یہی ہے، حکومت سے بھی یہی ہے کہ فوری طور پر جو اس کی سپورٹ پرائس ہے، جو سرکاری قیمت ہے، اس کو اناؤنس کرے، اپنی ضرورت کے مطابق گندم کو سٹور کرے، اور باقی اوپن مارکیٹ پالیسی ضرور رکھیں، لیکن کسان کو نقصان دیے بغیر، کاشتکار کو نقصان دیے بغیر یہ اوپن مارکیٹ پالیسی بنانی چاہیے، اپنانی چاہیے، اور اس پر عمل درآمد جو ہے وہ سختی سے ہونا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ جی، اللہ آپ کو حامی و ناصر ہو۔